अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुन मेरे दिल में जावियर का इलाज कामयाब हो जाता है। बिलाल अब्दुल्ला की कोशिशें, कुर्बानियां और पैसा सब रंग लाता है और जावियर सेहतयाब हो जाता है। जबकि दूसरी तरफ बिलाल अब्दुल्ला के वापस आने से पहले ही हमशा ने अपना जाल चारों तरफ फैला दिया होता है। उसने सदफ का दिल बिलाल की तरफ से बहुत ज्यादा ही मुतनफर कर दिया होता है। उसे डरा दिया होता है कि अगर वो बिलाल के करीब गई तो उसको बहुत नुकसान होगा और सदफ को भी यकीन आ गया होता है हमशा की बातों पे। दूसरी तरफ ये देख के बहुत ज्यादा दुख हुआ कि अम्मार सदफ से मोहब्बत बिल्कुल नहीं कर रहा, बल्कि वो मोहब्बत का नाटक कर रहा है। पहले तो मेरा ख्याल था कि शायद वो वाकई ही सदफ से मोहब्बत करता है, लेकिन अब वो इस काबिल नहीं है कि सदफ की उससे शादी हो। लेकिन अफसोस के साथ ड्रामा उसी जानिब जा रहा है जिधर हम नहीं चाहते कि जाए। हमशा की मेहनतें रंग लाई होती हैं। सदफ बिलाल अब्दुल्ला से डर गई होती है। हालांकि वो दिल में उससे मोहब्बत करती है, लेकिन हमशा की बातें उस पर बहुत भारी होती हैं। उससे वो बातें बर्दाश्त नहीं हो रही होती और वो सही नहीं जा रही होती। हमशा सदफ को कहती है बिलाल अब्दुल्ला की माँ ने उसके बाप को चीट किया था, जिस वजह से वो औरतों से नफरत करने लग गया है। तुम्हें यकीन नहीं आता तो उसके घर में जाकर देखना, सारे घर में उसके बाप की तस्वीरें नजर आएंगी, माँ की कहीं नहीं होगी। इसी वजह से वो अब औरतों के साथ ऐसा ही करता है, उनको किसी न किसी तरह अपने जाल में फंसाता है और तबाह बर्बाद कर देता है। बाज दफा वो पैसे से, बाज दफा अपने हुस्न सलूक से, बस वो जाल फैलाता है इसी तरह से। क्योंकि सदफ उसको कह रही होती है कि उसने तो मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया है। अब हमशा की ये बातें सुनकर सदफ तो रोने लग जाती है। उसने तो सोचा भी नहीं था कि ऐसा होगा, क्योंकि उसका दिल भी अब बिलाल की तरफ खिंचने लगा होता है। जबकि दूसरी तरफ बिलाल अब्दुल्ला जो हर वक्त सदफ के ख्यालों में खोया रहता है और उसके भाई का ऐसे ख्याल रखता है जैसे कि उसका सगा भाई हो। बहरहाल बिलाल अब्दुल्ला के हुस्न सलूक की वजह से जावियार और सदफ की वालदा उसके गर्विदा हो चुके होते हैं। उसका एहसान भी इतना बड़ा होता है कि ये लोग तो चाह कर भी जावियार की जिंदगी नहीं बचा सकते थे। उसने ना सिर्फ जावियार को नई जिंदगी दी, बल्कि मोहब्बत भी दी और उसकी मोहब्बत ने ही जावियार को जीत लिया होता है। जबकि दूसरी तरफ हमशा का आशिक, जो कि काफी अरसे से उसके पीछे होता है, वो उसके घर आता है। हमशा वक्त बे वक्त उसको जवाब ही देती रहती है। पहले तो उसे मोहब्बत के दाम में फंसाया होता है, लेकिन बाद में उसकी नजर बिलाल अब्दुल्ला पे टिक गई होती है और वो अब हर तरह से बिलाल अब्दुल्ला को जीतना चाहती होती, क्योंकि हैंडसम तो वो होता ही है, लेकिन उसके साथ दौलतमंद। तो ये सारे प्लस पॉइंट होते हैं जो कि बिलाल अब्दुल्ला को उसके बॉयफ्रेंड पे भारी कर रहे होते हैं। इसीलिए हमशा ने उससे मुंह मोड़ लिया होता है। वो इसके फ्लैट में मिलने आता है तो हमशा उसे कहती है कि मोहब्बत का भी बहुत प्रॉब्लम है, कभी ज्यादा होती है और कभी कम, और कभी लगता है कि ये तो भरम ही है। वो वहाँ से उठ के जाने लगती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। हमशा उसे कहती है कि तुम्हें समझ नहीं आता कि मैंने तुमसे शादी नहीं करनी, जब तुम्हें इनकार कर रही हूँ तो इसका यही मतलब है। वो उसकी इंसल्ट करती है तो वो गिलास जोर से जमीन पे दे मारता है तो हमशा जोर से चीख मारती है तो अम्मार भी वहाँ पर आ जाता है। तो हमशा का दोस्त तो वहाँ से चला जाता है। इसके साथ ही जब बिलाल अब्दुल्ला सदफ की वालदा को बताता है कि जावियार का इलाज कामयाब रहा, जावियार अल्लाह के करम से अब बिल्कुल ठीक ठाक है और हम जल्द ही वापस आ रहे हैं आप लोगों के पास, तो सदफ की वालदा सदफ को बुलाती हैं और उसे कहती हैं जब बिलाल अब्दुल्ला जावियार को वापस लेकर आएगा तो वो मुझसे मिलेगा। तो सदफ कहती है कि मिलेगा तो क्या कहेगा। सदफ की माँ कहती है कि हो सकता है कि तुम्हारा हाथ ही मांग ले। सदफ इस बात पे हैरान होकर अपनी वालदा की तरफ देखने लग जाती है, क्योंकि वो तो दिल ही दिल में हमशा की बातों की वजह से डर गई होती है। हमशा ने कहा होता है कि अव्वल तो वो किसी से शादी नहीं करेगा, क्योंकि वो औरतों से नफरत करता है, और अगर करेगा भी तो अपनी बीवी को तड़पा तड़पा के मारेगा, क्योंकि वो अपनी माँ की बेवफाई का बदला हर औरत से लेता है। तो सदफ इस वजह से दिल से डर गई होती है। सदफ अपनी वालदा को कहती है कि मैं अभी शादी नहीं करना चाहती, तो आप उसको कोई हाँ में जवाब ना दीजिएगा। और सदफ की वालदा हैरान हो जाती है उसकी बात पे। जबकि दूसरी तरफ जावियार भी बिलाल अब्दुल्ला की तारीफों में जमीनों आसमान एक कर रहा होता है। वो बता रहा होता है कि अमेरिका में बिलाल अब्दुल्ला ने किस तरह से उसका ख्याल किया, ना सिर्फ इलाज करवाया बल्कि उसे इतनी मोहब्बत दी, उसे भाई की कमी नहीं महसूस होने दी, बल्कि किसी भी रिश्ते की कमी नहीं महसूस होने दी, उसे तन्हाई का एहसास नहीं होने दिया, वरना वो तो बहुत डर रहा था। तो सदफ उसको कहती है वो तुम पर जादू कर रहे हैं ताकि तुम उनके कब्जे में आ जाओ। उसकी बात पे जावियार मुस्कुराने लग जाता है कि मुझे कब्जे में लाके उसने क्या करना है। तो सदफ कहती है कि उसने तुम्हारे जरिए मुझ तक पहुंचना है, इसलिए वो ये सब कुछ कर रहा है। जबकि दूसरी
طرف ہمشہ بلال عبداللہ سے پوچھتی ہے کہ سر اب آپ پیتے نہیں ہیں؟ تو بلال عبداللہ کہتا ہے کہ یہ جو سب کہتے ہیں کہ میں پیے بغیر جی نہیں سکتا تو ان کو بتا دو کہ اب میں پی کر نہیں جی سکتا۔ بلال عبداللہ کی باتیں سن کر ہمشہ کے تو ہوش ہی اڑ جاتے ہیں، کیونکہ وہ سمجھ جاتی ہے کہ بلال عبداللہ نے یہ سب کچھ صدف کی خاطر کیا ہے، اور وہ جانتی ہوتی ہے کہ صدف بھی بلال سے ہی محبت کرتی ہے، لیکن وہ بار بار عمار کو بھڑکا رہی ہوتی ہے کہ وہ صدف کا پیچھا کرے، وہ صدف کو حاصل کرے، ورنہ عمار میں تو اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ صدف کے بار بار جواب کے بعد وہ اس طرح سے اس کے پیچھے آئے۔ ہمشہ کا بس ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ صدف اور بلال عبداللہ کو الگ کر سکے تاکہ وہ خود بلال عبداللہ کے قریب جا سکے، اور کافی حد تک وہ کامیاب بھی ہو چکی ہوتی ہے۔ جبکہ ناظرین، بلال عبداللہ صدف سے کبھی بھی محبت کا اظہار نہیں کرے گا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ صدف تو پہلے ہی اس کے کریکٹر کے بارے میں اسے غلط سمجھ رہی تھی، تو اگر اس نے محبت کا اظہار کیا تو کہیں وہ اس کے بارے میں سچ ہی نہ سمجھ جائے کہ وہ غلط انسان ہے۔ اس لیے وہ چاہتا ہوتا ہے کہ عزت سے بالکل صدف کے شایان شان اس کا رشتہ لے کر جائے اور اسے رخصت کر کے اپنے ساتھ لائے۔ وہ اسی کوششوں میں ہوتا ہے کہ دوسری طرف ہمشہ کے وار چل گئے ہوتے ہیں، کیونکہ عمار جب صدف سے فون پہ بات کرتا ہے اور دوبارہ اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ صدف مجھ سے شادی کر لو، تو صدف اس کو کہتی ہے I will marry you promise، یعنی صدف نے اس سے پرومس کر لیا۔ یہاں پر ہی ناظرین، آپ کی طرح ہمارا بھی دل ٹوٹ گیا۔ صدف کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، ہمشہ کی باتوں کی تصدیق تو کر لیتی۔ ویسے ہر ڈرامے میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جو بھی ولن کہہ دے سب اسی پر ایمان لے آتے ہیں۔ تو ناظرین، ہوگا یہ کہ بلال عبداللہ بہت ہی دل سے، بہت ہی محبت سے صدف کا ہاتھ مانگنے اس کی والدہ کے پاس آئے گا، جبکہ صدف پہلے ہی اپنی والدہ کو بتا چکی ہوگی کہ میں نے عمار کو ہاں کر دی ہے اور میں عمار سے شادی کروں گی، آپ بلال کو جواب دے دیجئے گا۔ تو جب بلال عبداللہ یہاں آتا ہے تو صدف کی والدہ بھیگی آنکھوں سے اسے کہتی ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں تم سے کیسے بات کروں، لیکن میں کیا کروں۔ وہ کہتی ہے کہ وہ عمار سے شادی کرے گی، وہ تم سے شادی نہیں کرے گی۔ تو بلال عبداللہ صدف کی والدہ سے کہتا ہے کہ میں مل سکتا ہوں صدف سے؟ وہ کہتی ہے کہ میں بھیجتی ہوں اس کو۔ اس کے بعد صدف وہاں پہ آتی ہے تو بلال عبداللہ اس سے پوچھتا ہے کیا تم مجھ سے نفرت کرتی ہو؟ تو صدف اس کو کہتی ہے کہ میں آپ سے نفرت نہیں کر سکتی، لیکن میں آپ سے محبت بھی نہیں کرتی۔ بس اس کی اس بات سے ہی بلال عبداللہ چپ کر جاتا ہے اور اس سے مزید اسرار میں کچھ بھی نہیں کہتا، بلکہ چپ کر کے وہاں سے آ جاتا ہے، کیونکہ بقول بلال عبداللہ کے محبت کے لیے کسی کا ہونا ضروری نہیں، محبت کا ہونا ہی بہت ہوتا ہے۔ تو صدف کی محبت دل میں سجائے وہ وہاں سے واپس آ جاتا ہے اور عمار اور صدف کی شادی کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن ناظرین، زیادہ دکھی مت ہوئے گا، یہ شادی کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پائے گی۔ آپ کو دکھایا جائے گا کہ بلال عبداللہ جب یہاں سے واپس آتا ہے تو بہت ہی ٹوٹے دل کے ساتھ آیا ہوتا ہے۔ وہ اپنے ملازم کو کہتا ہے کہ شراب لے کر آؤ، تو ملازم حیران ہوتا ہے کہ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ سنا نہیں، لے کر آؤ، میں نے پینی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے تو کہا تھا کہ اب آپ نہیں پیئیں گے۔ وہ کہتا ہے کہ نہیں، اب میں بدل گیا ہوں، مجھے پھر سے پینی ہے۔ تو ناظرین، اس ڈرامے کی سٹوری تو کافی زیادہ غمزدہ سی ہے، کافی زیادہ دکھی ہے۔ ویسے آپس کی بات ہے، اگر اس ڈرامے میں وہاج علی نہ ہوتا، یعنی بلال عبداللہ، تو آپ میں سے کون کون اس ڈرامے کو دیکھتا؟ کیونکہ یہ ڈرامہ کافی زیادہ سلو ہے۔ یہ میری اپنی رائے ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند ہو اور بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہو۔ مجھے بھی اچھا لگ رہا ہے کیونکہ اس میں وہاج علی کی میجیکل پرسنالٹی ہے اور مایا علی کی بہترین ایکٹنگ نے اس میں جان ڈال دی ہے، ورنہ شروع میں یہ ڈرامہ کافی زیادہ بے جان اور بورنگ سا لگ رہا تھا، لیکن اب کافی زیادہ مزہ دے رہا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔